से अलग है, सब से जुदा। सुनो एक नई आवाज, बातें नई है, नया अंदाज। सुनो एक नई आवाज, दिल से है आपके साथ, नया है ये पेश कदम। अस्सलामु अलैकुम सामी। पेश कदम का एक और शुमारा लेकर हम हाजिर। मैं हूं आपका मेजबान उमर बाला और मैं सज्जाद कोथरू। आज के शुमारे में जानेंगे कि कैसे हम चाइनीज एक्यूपंक्चर में अपना करियर बना सकते हैं। एक्यूपंक्चर एक ऐसा साइनस है जो चाइना में इजाद हुआ है। इट इज द कंप्लीट साइनस। इसमें हम हर एक का इलाज कर सकते हैं। बात होगी ड्रग एडिक्शन के मुतालिक हमारे हेल्थ सेगमेंट में। ओवरऑल कि उसकी पूरी जिंदगी पे इस पे असर पड़ता है, पहले उसके हेल्थ पे। और सुनेंगे एक खूबसूरत नात शरीफ। मेरे आका की मुद्दत हुई है, तेरी राह में अखियां बिछाते बिछाते, तेरी हसरतों में तेरी चाहत। लेकिन शुरुआत करते हैं हमारी आज की कवर स्टोरी से। सामीन, वीडियो गेम्स जो हम सब ने खेली होगी और खेलते रहेंगे, बच्चा हो या नौजवान सब इसके शौकीन है। ये वीडियो गेम्स दिन ब दिन तूल पकड़ती जा रही है और जमाने के साथ साथ इनमें भी नए बदलाव आ गए हैं, जो कि दिलचस्प होने के साथ साथ डरावने मंजर भी पेश करती है। चलिए सामीन, जानते हैं कि आज हमारे सहाफी उबैद ने इसके मुतालिक क्या मालूमात हमारे लिए लाई है। दोस्तों, क्या आपको याद है सुपर मारियो, पैकमैन और डंकी कॉन्ग? लगभग 10 साल पहले हम अपने दोस्तों के साथ ये गेम्स खेलते थे। वो था वक्त 2D गेम्स का, मगर आज वक्त 3D यानी 3 डायमेंशनल गेम्स का आ गया है। कौन सी गेम्स की ग्राफिक्स बिल्कुल असली दिखते हैं, कौन सी गेम सबसे तेज है, ऐसी ही सवाल गेम्स के शौकीन एक दूसरे से पूछते रहते हैं। आज ये सिर्फ टाइम पास ही नहीं बल्कि एक जुनून बन गया है। चलते हैं गेम्स की हैरान कर देने वाली दुनिया में, जिसमें हम जानेंगे गेम्स की तवारीख के बारे में। OXO, जिसे हम ज़र्ब ज़ीरो के नाम से जानते हैं, पहली कंप्यूटर गेम थी जिसे किसी कंप्यूटर पे खेला गया। विलियम हिजनबॉथम को फादर ऑफ कंप्यूटर गेम्स माना जाता है, जिसने 1958 में टेनिस फॉर 2 के नाम से एक गेम इजाद की। बाद में 1960 की दिहाई में काफी नई गेम्स बनाई गई, जो कि ज्यादातर तलबा ने बनाई। 1977 में नोलान बुशनल के नाम से एक शख्स ने पहला वीडियो कंप्यूटर सिस्टम, जो अटारी के नाम से मशहूर है, बनाया। अटारी ने गेमिंग को एक नई शक्ल दे दी। इसके बाद 1980 में आर्केड गेम्स का वक्त आया। इस वक्त को गेम्स की गोल्डन एज मानी जाती है। आर्केड गेम्स कश्मीर में आज भी खेली जाती हैं, जिसमें सबसे मशहूर टेकन 3 है। पुरानी गेम्स सादा और आसान होती थी, मगर आज की गेम्स ज्यादा दिलचस्प और मुश्किल होने के साथ साथ काफी पेचीदा होती है। ID टेक्नोलॉजीज की गेम डूम, जो कि 1990 में बनाई गई, अब तक की सबसे डरावनी गेम मानी जाती है। इसी कंपनी की एक और गेम क्वेक ऐसी ही किस्म की एक गेम है जिसने ID टेक्नोलॉजीज को आसमान पर चढ़ा दिया। हाफ लाइफ एक्शन गेम्स में सबसे मशहूर गेम मानी जाती है। जब यह गेम रिलीज हुई तो यह जाहिर सी बात थी कि यह गेमिंग की तवारीख में नाम बनाने में कामयाब होगी, और ऐसा ही हुआ। गेमिंग इंडस्ट्री में फार क्राई सबसे खूबसूरत ग्राफिक्स वाली गेम मानी जाती है, मगर याद रहे कि यह गेम खेलने के लिए आपके पास कंप्यूटर में एक अच्छा सा ग्राफिक्स कार्ड होना चाहिए। इसके अलावा यह गेम आज तक की सबसे मुश्किल गेम मानी जाती है। कुछ गेम्स दिलचस्प होने के साथ साथ डरावनी भी होती है। इसकी एक उम्दा मिसाल डूम 3 है। ये गेम 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए नहीं है। यूबीसॉफ्ट की गेम प्रिंस ऑफ पर्शिया एक ऐसी गेम थी जिसने गेमिंग इंडस्ट्री में इनकलाब लाया। हॉलीवुड ने इसी गेम को हाल ही में एक फिल्म की शक्ल में पेश किया।
سامعین یاد رہے کہ آج کل کی نئی گیمز اپنے کمپیوٹر پہ کھیلنے کے لیے اچھی کنفیگریشن یا اچھی حیت والا کمپیوٹر ہونا چاہیے، اور ایک اچھی حیت والے کمپیوٹر میں گرافکس کارڈ ہونا لازمی ہے۔ گرافکس کارڈ کی ہی بدولت ڈوم یا فار کرائے جیسی گیمز عمدہ اور بہترین کام کرتی ہے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ گیمز کو ہر ایک کی زندگی میں ایک اہم جگہ حاصل ہے، خصوصاً بچوں کی۔ مگر یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ گیمز کا حد سے زیادہ کھیلنا مضر صحت اور سماج میں ایک بدعت کی شکل اختیار کر رہا ہے۔ پیش قدم کے اگلے شمارے میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیسے زیادہ گیمز کھیلنا سماجی بدعت بن گیا ہے۔ تو دیجیے مجھے اجازت اور آپ سنتے رہیے پیش قدم۔ کشمیر میں کچھ نوجوان بری عادتوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ انہی میں سے ایک بری عادت ہے نشے کی۔ نشیلی منشیات اور زہریلی ادویات میں کچھ خاصا فرق نہیں ہوتا، فرق صرف اتنا ہے کہ نشہ انسان کو دھیرے دھیرے ختم کرتا ہے۔ نشے کی اس لت سے چھٹکارا پانے کے لیے کافی ہمت اور صبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو چلتے ہیں سامعین، اسی حوالے سے سنتے ہیں پیش قدم کی صحافی نورین فاروق کی یہ گفتگو ڈاکٹر زاہدہ سے ڈرگ ایڈکشن کے متعلق۔ ڈاکٹر زاہدہ، ایڈکشن کا مطلب کیا ہے؟ ایڈکشن کا مطلب ہے کہ اگر کوئی انسان کسی چیز یا کسی بیہیویئر کا اتنا عادی ہو جائے کہ وہ اس کو چاہ کے بھی چھوڑ نہیں سکتا ہے۔ ایک انسان کو کمپلشن رہتا ہے کہ وہ سبسٹنس یا وہ بیہیویئر کنٹینیو کرے، یہ جان کر بھی کہ اس کے زندگی پہ اس کے مضر اثرات ہے۔ ایک تو ہوتا ہے سبسٹنس ایڈکشن، لائک اگر کوئی تمباکو نوشی کرتا ہے، ڈرگس کی ایڈکشن یا الکوہول کی ایڈکشن۔ دوسرا ہوتا ہے پروسیس ایڈکشن، جس میں کہ جوا آتا ہے، کھانے کی ایڈکشن یا شاپنگ کی ایڈکشن، لیکن سب سے کامن ایڈکشن سبسٹنس کی ایڈکشن دیکھی گئی ہے۔ ایک انسان کیسے ایڈکٹ ہوتا ہے، یعنی کہ اس ایڈکشن کی کیا وجوہات ہے؟ جی، ایڈکشن کے بہت سے وجوہات ہیں، جیسے کہ دیکھا گیا ہے کہ ایڈکشن یوزولی ٹین ایج ایڈولسنس میں ہوتا ہے۔ ایڈولسنس میں برین اتنا میچور نہیں ہوتا ہے، تو ایک انسان اچھا ججمنٹ نہیں لے سکتا ہے یا وہ اپنے اوپر کنٹرول نہیں پورا کر سکتا ہے، اس کا اوور آل برین امیچور ہوتا ہے تو وہ ایزیلی ایڈکٹ ہوتا ہے۔ دوسرا ہے کہ جینیٹکس، کہ اگر گھر میں کوئی اس کا مطلب گھر کا کوئی بندہ، کوئی ممبر ایڈکٹ ہے تو یہ جو دوسرا بندہ ہے اس پہ بھی اثر ہو سکتا ہے۔ تیسرا یہ ہے کہ اگر چھوٹی عمر میں کوئی بچہ دوائی لیتا ہے یا کوئی چیز یوز کرتا ہے تو اس کو 80% چانس ہوتے کہ وہ اس چیز کا عادی ہو جائے۔ اور چوتھا ہے کہ کسی کو ڈپریشن ہوتا ہے، مینٹل انسٹیبلٹی، اینگزائٹی، تو وہ ڈرگس یا کوئی سبسٹنس یوز کرتا ہے تاکہ اس کو ان پریشانیوں سے ریلیف ملے۔ باقی ہوتا ہے انوائرمنٹل فیکٹر، جس میں کہ گھر کے افیئر آتے ہیں۔ امپورٹنٹ دیکھا گیا ہے کہ ایکیڈیمک پرفارمنس، اگر کسی کا اسکول پرفارمنس بہت کم ہے تو بچے میں چانس ہے کہ وہ کسی ڈرگ کا ایڈکٹ بنتا ہے۔ ایڈکشن کا امیڈیٹ اور لانگ ٹرم ایفیکٹ کیا ہے؟ پہلے بلڈ پریشر انکریز ہوتا ہے، اس کی ہارٹ ریٹ انکریز ہوتی ہے، بے قراری سی آتی ہے، وہ نہ کھا سکتا ہے ٹھیک سے، نہ وہ پی سکتا ہے ٹھیک سے، اس کی جو سپیچ ہے اس میں سلرڈنس آتی ہے، اس کی اوور آل مومنٹس کم ہوتے ہیں، اچانک اس میں ویٹ لاس یا ویٹ گین ہو سکتا ہے، اور اس کے علاوہ اس میں برونکائٹس ہو سکتا ہے، مطلب اس کے لنگس میں پرابلم ہو سکتی ہے، اس کے دانتوں میں پرابلم ہو سکتی ہے، سائنس کا انفیکشن ہو سکتا ہے، یا اس کے ناک سے خون آ سکتا ہے۔ جو لانگ ٹرم افیکٹس آف ایڈکشن کے یہ ہے کہ اوور آل کہ اس کی پوری زندگی پہ اس پہ اثر پڑتا ہے، پہلے اس کے ہیلتھ پہ، کیونکہ یہ جو ڈرگ ایڈکشن ہے یہ برین پہ زیادہ اثر کرتا ہے، اور برین کی اسٹرکچر اور برین کی فنکشن پہ اثر کرتا ہے، اس لیے اوور آل اس کی ہیلتھ اثر ہوتی ہے، اس کی ایموشنل اسٹیبلٹی پہ، اس کے فائنانس پہ، اس کی کیریئر پہ، اوور آل اس کی ریلیشن شپ پہ، گھر میں کیسے ریلیشن آف کیا ہے اس پہ اثر پڑ سکتا ہے۔ اگر کوئی ایڈکشن سے چھٹکارا پانا چاہے تو اسے اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ پہلے اس کو یہ ایکسیپٹ کرنا ہے کہ اس کو ایڈکشن ہے،
दूसरा ये कि उसको समझना है कि इससे और एस्पेक्ट पे इसके मुज़िर असरात है। तीसरा ये कि उसमें अपना एक विल पावर होना चाहिए कि उसको ये एडिक्शन नहीं करनी है। चौथा ये कि उसको फैमिली सपोर्ट चाहिए, फ्रेंड्स का सपोर्ट, मॉरल सपोर्ट होना चाहिए कि उसको अपनी एडिक्शन रिड्यूस करनी है। अगर वो दिन में 2 बार या 3 बार दवाई लेता है वो कम करनी है उसकी फ्रीक्वेंसी, और जो गैप्स है फिर उनमें कि उसको वो हेल्दी एक्टिविटीज की तरफ करना है, लाइक उसको एक्सरसाइज, स्पोर्ट्स, गेम्स में हिस्सा लेना है या पढ़ाई की तरफ ध्यान देना है। इसके अलावा अगर इससे फर्क नहीं है तो उसको एंटी एडिक्टिव ड्रग्स अवेलेबल है, या यहाँ पे हमें अब रिहेबिलिटेशन सेंटर्स आए तो उसको कंसल्ट कर सकते हैं। आप हमारे उन सुनने वाले पेरेंट्स को क्या सलाह देना चाहेंगी जिनके बच्चे इस एडिक्शन के शिकार है? उनका मॉरल सपोर्ट होना चाहिए, ये नहीं कि वो उनको डिग्रेड करे, डिसग्रेस करे, बल्कि उनको हर हाल में, एवरी एस्पेक्ट में अपने बच्चे को सपोर्ट देना है। शुक्रिया डॉक्टर साहब आपकी सलाह के लिए। उम्मीद करती हूँ हमारे सुनने वाले जरूर आपकी सलाह पे अमल करेंगे। अब वक्त आ पहुंचा है हमारे अगले सेगमेंट करियर काउंसलिंग का, जिसमें आज हम जानेंगे कि कैसे हम चाइनीज एक्यूपंक्चर में अपना करियर बना सकते हैं, लेकिन कैसे। इन्हीं सवालों का जवाब ढूंढने में हमारी मदद कर रहे हैं पेश कदम के तमीम अहमद बाबा। चाइनीज एक्यूपंक्चर कश्मीर में पहली 2 दिहाइयों से मुतारिफ है और मरीजों की एक खासी तादाद अपने अमराज का इलाज, खुसूसन जोड़ों से मुतल्लिक अमराज का इलाज कराने के लिए चाइनीज एक्यूपंक्चर से मुस्तफीद होती हैं। इसी हवाले से हमने मजीद तफसीलात जानने के लिए बटमालू में मुकीम एक एक्यूपंक्चर क्लिनिक का दौरा किया। डॉक्टर सोफी मोहम्मद अशरफ, जिन्होंने चाइनीज एक्यूपंक्चर में एक सन्नत याफ्ता डिग्री हासिल की है, इस बारे में हमसे हम कलाम हो रहे हैं। डॉक्टर साहब, पेश कदम के हेल्थ सेगमेंट में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले जानना चाहेंगे कि चाइनीज एक्यूपंक्चर का तर्ज इलाज क्या है? एक्यूपंक्चर एक ऐसा साइनस है जो चाइना में इजाद हुआ है। इट इज द कंप्लीट साइनस। इसमें हम हर एक का इलाज कर सकते हैं, लेकिन मोस्टली यहाँ कश्मीर में पेशेंट आते हैं, ऑर्थोपेडिक पेशेंट्स आते हैं, जैसे डिस्क प्रोलैप्स पेशेंट, जिनको जो भी ऑर्थोपेडिशियन, चीफ ऑर्थोपेडिशियन यहाँ पे हैं, उनको एडवाइस करते हैं सर्जरी के लिए। लेकिन जो भी हमारे पास आते हैं हम उनको विदाउट सर्जरी ठीक करके देते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएं आप मरीज के तकलीफ की तशखीस कैसे करते हैं? जब पेशेंट हमारे पास आता है तो पेशेंट को हम पहले इंस्पेक्शन करते हैं, ये विजुअल इंस्पेक्शन भी करते हैं, ऑस्कल्टेशन भी करते हैं, ऑल्फैक्शन भी करते हैं। उसका फेशियल जो कम्प्लेक्शन है उसको बोलते हैं फेशियल डायग्नोसिस। फेशियल डायग्नोसिस, इसमें चाइनीज फिलॉसफी में फेशियल डायग्नोसिस मस्ट है। तो जब पेशेंट हमारे पास आता है हम उसको पहले ही रीड कर लेते हैं कि इसको प्रॉब्लम क्या होनी चाहिए। उसके बाद हम उसको करते हैं विजुअल इंस्पेक्शन। जैसे अभी कोई डिस्क प्रोलैप्स पेशेंट आएगा तो उसको हम कॉट पे लेते हैं, बेड पे लिटाते हैं प्रॉन पोजीशन में, इन्हें उल्टा लेके। तो फिर हम उसको इंडेक्स फिंगर, जो हमारे हाथ होते हैं, इनको जो ये फिंगर टिप्स होते हैं, इनको बोलते हैं हम चाइनीज में मैजिक बटन। इन मैजिक बटन से हम क्या करते हैं, उसके जो वर्टेब्रा है, वर्टेब्रल कॉलम है, उसको ऊपर से लेके नीचे तक हम टच करते हैं। तो हमको इससे पता चलता है कि डिस्क कहाँ पे है। तो उसको डिटेक्ट करने के बाद हम उसको फिर ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं। अशरफ साहब, जानना चाहेंगे कि इस इलाज को कारगर होने में कितना वक्त लगता है? पेशेंट को चेक करने के बाद पेशेंट को ये बताते हैं टाइम ड्यूरेशन भी, आपको जैसे 1 महीने लगे, फिर अप डाउन होता है, जैसे 10 दिन ज्यादा लगे या 15 दिन ज्यादा लगे, वो मैटर नहीं करता है। मैटर करता है पेशेंट को ठीक होने के लिए। पेशेंट को ठीक, वी वांट, तो पेशेंट को हमको ठीक करना है, ये नहीं देखना। हम पेशेंट को हम बताएंगे 1 महीना 1.5 महीना लगता है और उसको फिर 15 दिन और लगेंगे, इसमें कोई हर्ज नहीं, उसका कोई जाता नहीं है, वो पूरा ठीक हो जाएगा। वो जैसे 2 साल 3 साल से बेचारे परेशान थे, यहाँ 1 महीना 2 महीने 3 महीने लगता है, पेशेंट फिर से रिकवर हो जाता है, कोई डिपेंडेंट नहीं रहते। ये बताएं एक्यूपंक्चर ट्रीटमेंट में किस किस किस्म के आलात इस्तेमाल किए जाते हैं और कैसे? जो भी नीडल होती है वो सुपर स्टेनलेस स्टील होती है, स्टरलाइज्ड होती हैं। जो कप लगाते हैं, कप, उसको कपिंग थेरेपी बोलते हैं, वो भी हम एक्यूपंक्चर पॉइंट पे ही लगाते हैं। एक्यूपंक्चर पॉइंट जहाँ पे होता है उसी के ऊपर लगाते हैं। तो एक्यूपंक्चर के बाद उसको हम जैसे 30 मिनट देते हैं या 1 आवर 50 मिनट देते हैं, डिपेंड्स अपॉन सीवियरिटी जैसे पेशेंट को होता है। उसके बाद उसको हम रेस्ट देते हैं। उसके बाद हम उसको जैसे मॉक एग्जिबिशन करते हैं, वो एक सिगार होता है, उसमें जो मटेरियल होता है उसमें लीव्स होते हैं वूल टाइप के, जलाने के बाद उसमें से जो हीट निकलती है अब उधर सेकंड रखते हैं। तो जैसे ही उसको हीट अप हो गया तो ऊपर से प्रेस करने के दूसरा स्पॉट, दूसरा जो एक्यूपंक्चर पॉइंट है उस पे हम उसको हीट कर सकते हैं। तो उससे क्या अंदर की जो स्वेलिंग है या समझ लो इन्फ्लेमेशन है, पेन है, वो खत्म हो जाता है।
डॉक्टर साहब, आखिर में इस चीज की वजाहत करें, एक्यूपंक्चर इलाज से मरीज को क्या फायदे हासिल होते हैं? जो भी आज तक जैसे कोई पेशेंट आता है, उसने जितनी भी मेडिसिन खाई होती है, जैसे 5 साल 10 साल ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स हैं, उनके बॉडी में जो साइड इफेक्ट उन मेडिसिन का रहता है, ये उसको भी एक्सट्रैक्ट करता है और बॉडी को बूस्ट करता है। और मेटाबॉलिक एक्टिविटी जो खत्म हो जाती है पेशेंट को ट्रीटमेंट से, जैसे मेडिकेशन से, किसी से भी प्रॉब्लम से भी, जो उसके अंदर एलिमेंट होता है, डिजीज होती है, उससे उसकी जो बॉडी की एक्टिविटी है, मेटाबॉलिक रेट जो डाउन हो जाती है, जो एक्यूपंक्चर है वो बूस्ट करता है और मेटाबॉलिक रेट बढ़ाता है। ऐसे बहुत सारे फायदे हैं एक्यूपंक्चर के। डॉक्टर साहब, पेश कदम से बात करने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सामीन, हमेशा से हम आपको मकामी टैलेंट से फैजियाब कराते आए हैं, तो इसी हवाले से सुनते हैं अवंतीपोरा की शीराजा अमीन की जुबानी ये खूबसूरत नात शरीफ। मेरे आका की मुद्दत हुई है, मेरे आका की मुद्दत हुई है, तेरी राह में अखियां बिछाते बिछाते, तेरी हसरतों में, तेरी चाहतों में, तेरी हसरतों में, तेरी चाहतों में, बड़े दिन हुए घर सजाते सजाते, तेरी हसरतों में, तेरी चाहतों में, बड़े दिन हुए घर सजाते सजाते, मेरे आका की मुद्दत हुई है, मेरा ये है ईमान, ये मेरा यकीन है, मेरे मुस्तफा सा न कोई हंसी है, मेरा ये है ईमान, ये मेरा यकीन है, मेरे मुस्तफा सा न कोई हंसी है, न कोई हंसी है, कि रुख उनका देखा है जब से कमर में, कि रुख उनका देखा है जब से कमर में, निकलता है मुंह को छुपाते छुपाते, मेरे आका की मुद्दत हुई है, मेरे लब पे मौला न कोई सदा है, फकत मुझ निकम्मे की यही दुआ है, मेरे लब पे मौला न कोई सदा है, फकत मुझ निकम्मे की यही दुआ है, यही दुआ है, मेरी सांस निकले दरे मुस्तफा पे, मेरी सांस निकले दरे मुस्तफा पे, गमे दिल नबी को सुनाते सुनाते, मेरे आका की मुद्दत हुई है, कि शहरे मोहम्मद की हर एक गली से, कि शहरे मोहम्मद की हर एक गली से, जनाजा उठाना घुमाते घुमाते, मेरे आका
جو مل جائے نقش کفے پائے ہیں مر، جو مل جائے نقش کفے پائے احمد، تو مر جائے سر کو جھکاتے جھکاتے میرے آقا کی مدت ہوئی ہے۔ کشمیر کے لوگوں کے پاس ہنر کا خزانہ ہے اور ہمیشہ سے ہم نے آپ کی گفتگو کچھ انوویٹر سے کروائی۔ اسی سلسلے میں آئیے آج کے شمارے میں سنتے ہیں پیش قدم کے صحافی اشفاق مجید کی گفتگو بلال احمد سے اور جانیں گے ان کی انوویشن فنکشنل باکس کے متعلق۔ السلام علیکم سامعین، میں ہوں آپ کا میزبان اشفاق مجید۔ خیر مقدم ہے آپ کا ینگ اچیورز کی اس سیگمنٹ میں۔ آج کے ہمارے مہمان ہیں بلال صاحب، جو کہ پیشے سے ایک انجینئر ہیں۔ ہم بات کریں گے ان سے ان کی ایک نئی ایجاد کے بارے میں۔ السلام علیکم بلال صاحب۔ وعلیکم السلام۔ بلال صاحب، سب سے پہلے آپ ہمیں اپنی ایجاد کے بارے میں تھوڑی سی جانکاری دیجیے اور یہ بھی بتائیے کہ آپ کو کس چیز نے انسپائر کیا۔ ایکچولی میں میتھمیٹکس میں بہت انٹرسٹ ہوں اور میں نے 2002 میں جب میں 12th میں پڑھ رہا تھا تو اس وقت میں نے ایک ایکویشن بنائی ہے جس کا نام ہے انالیٹیکل ایکویشن، BAE، بلالس انالیٹیکل ایکویشن۔ تو اس کے بعد میں نے بہت کچھ سوچا ہے کہ میں اس کی کچھ اپلیکیشن بناؤں کہ یہ ڈیلی لائف میں میری ایکویشن کہاں پر یوز ہو جائے گی۔ تو اس میں نے کیا کیا، تو اس میں ایک دن میں ایک نیوز پیپر پڑھ رہا تھا، اس میں نے دیکھا تھا کہ مور دین 13,000 پیپل جو ہے ان انڈیا میں تو وہ مر جاتے ہیں گیس لنکیج کی وجہ سے۔ تو مجھے یہ آئیڈیا آیا کہ نہیں، میں ایک کام کروں گا، کوئی ایسا چیز ایک بناؤں گا جس سے اگر ہم گھر سے باہر جاتے ہیں تو کچن میں ہم ڈیلی لائف میں یوز کرتے ہیں زیادہ گیس، تو اس وقت ہمیں یہ بھول ہوتا ہے کہ گیس ٹرن آف کرنا۔ تو میں نے یہی سوچا کہ میں اس میں کچھ ایسا ایک کوئی ایسیسری بناؤں گا، کوئی ایسا ایک الیکٹرانک ڈیوائس یا کوئی ایسا چیز بناؤں جس سے یہ ٹرن آف ہو جائے گا۔ تو اس میں مجھے آئیڈیا آیا کہ میں ایک فنکشنل باکس بناؤں گا، تو ود دی ہیلپ آف دس فنکشنل باکس کے حساب سے میں یہ ٹرن آف کر سکتا ہوں۔ مگر اللہ کا فضل ہے کہ اس سے مجھے کوئی بھی چیز ٹرن آف ہوتا ہے یا آن بھی ہوتا ہے۔ آپ کی ایجاد فنکشنل باکس، اس کی کیا افادیت ہے، ہمارے سننے والوں کو بتائیے۔ ایکچولی اس کے جو فائدے ہیں وہ نمبر ایک اس کا یہ فائدہ ہے کہ جیسے گھر میں کوئی بھی ایسیسریز ہے، الیکٹرانک ایسیسریز جیسے ریفریجریٹر ہے، اوون ہے، گیزر ہے، ہیٹر ہے، تو یہ ایسی چیزیں ہیں جو بہت فائدہ مند ہے ایک ڈیلی لائف کے لیے، مگر بہت ڈینجرس بھی ہے اگر ہم ان کو اچھی طرح سے یوز نہیں کریں گے۔ لائک میں آپ کو اس طرح سے وہ ریفریجریٹر ہے، تو آپ کہیں پر جا رہے ہو تو آپ کا ریفریجریٹر آن ہے تو آپ کو آف کرنے کی ضرورت ہے، یا ہم کو آف ہے تو ہمیں آن کرنے کی ضرورت ہے، تو ہم اس کو انڈیویجولی اور کلیکٹیولی ہم آن آف کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی مور دین 126 ایسیسریز کو ہم آن آف کر سکتے ہیں اس فنکشنل باکس سے۔ اور اس فنکشنل باکس سے یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم خالی الیکٹرانک ایسیسریز کو بند کر سکتے ہیں، جیسے گھر میں گیٹ ہوتا ہے، دیٹ از میکینیکل پارٹ، میکینیکل ہے یہ گیٹ، جیسے دوسرا چیز بھی ہے، جیسے مثال گھر میں بہت سارے جیسے گیس مین چیز ہے تو وہ ہم آن آف کر سکتے ہیں۔ بلال صاحب، کیا آپ نے اپنی اس ایجاد کی نمائش کسی عوامی سطح پہ کی ہے؟ میں نے اس کی ڈیمانسٹریشن کشمیر یونیورسٹی میں کیا ہے۔ کشمیر یونیورسٹی میں ڈپارٹمنٹ ہے اس کے لیے، یوسک جس کو بولتے ہیں ہم، تو وہاں پر ایک سائنس ورک شاپ بھی ہے، میں نے وہاں کشمیر یونیورسٹی میں سائنس ورک شاپ میں نے اس کی ڈیمانسٹریشن کی ہے۔ آپ ہماری ینگ اچیورز کو کیا صلاح دینا چاہیں گے؟ میں یوتھ کو یہ صلاح دیتا ہوں کہ جو میتھمیٹکس ہے، میتھمیٹکس ایک انسان کے لیے بہت ضروری ہے، اور جہاں پر بھی آپ کسی بھی فیلڈ میں جائے آپ میتھمیٹکس کو آپ کو ضروری سیکھنا ہے، کیونکہ اس کے بارے میں اس کو اویئرنیس بھی ہونا چاہیے کہ ہم ڈیلی لائف میں میتھس کا یوز کیا ہے، ہم کیسے یوز کرتے ہیں۔ میتھمیٹکس کو آرام سے سمجھے، کیونکہ جتنا آپ اس کو اچھی طرح سے سمجھو گے اور اس میں زیادہ ہارڈ ورک کرو گے تو اتنا آپ کو یہ انٹرسٹ لگے گا۔ بلال صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ پیش قدم سے بات کرنے کا۔ اب وقت آ پہنچا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ کا تھرینڈ کا، جس میں آج ہم نے عوامی مشکلات کو موضوع بحث بنایا ہے۔ بڑی مشکلات سڑک حض روڈ کلیئر روڈ کہین حض ات گو واریاہ ٹائم کہ ایم ایل اے مشتاق صاحب ترالک تور تہ گئی واریاہ لٹہ ایپلکیشن ترائی R&B گئی مگر سون مسلہ گو حل کہین۔ دویم مسلہ چھ پاورک حض دہس من اکھ گنٹہ 2 گنٹہ پاور دِوان حض برابر پاور آسان کہین، گئی 2 مسلہ۔ ترٛیٚیِم مسلہ لون آسان مثال بجلی لون آسان برابر لون مین تہ کم کران کہین۔ یہ مسلہ چھ گامس مز حض۔ پہلے ہمیں ہائر سیکنڈری کی پرابلم ہے، اسکول
کوئی پراپر سسٹم ہے ہی نہیں. بچوں کو سری نگر جانا پڑتا اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کرنے کے لیے, اور دوسرا ہمیں پانی کی بہت شارٹیج ہے. پانی اگر ہوتا بھی ہے بہت کم ٹائم. یہاں بیسکلی جو ہائر سیکنڈریز ہونی چاہیے یہاں پہ وہ نہیں ہے, اسٹیبلشڈ ہائر سیکنڈریز یہاں پہ بالکل نہیں ہے. اب جو ہے وہ پرائیویٹ ہے اور وہاں پہ ہر کوئی تو افورڈ نہیں کر سکتا ہے, بچوں کو دور دور سے آنا پڑتا ہے, تو وہ یہاں نہیں آ سکتے. مشکلات آب پائپ روزن آب 10 منٹن تران آب پہ اصل مز کن سات دہس آب کن سات 3 دن کی 4 دن کی. ساری کھت بڑ پرابلم یہ وتہ ہز پرابلم کیا زیادہ آمد رفت چلان گاڑی ہند چلان پریت مزہ ڈیلیوری زنان بنان پرابلم گھان رستس مز کھڑا کیا آب سمان سڑکن مز صحیح گاڑی نہ ہکان نیرت پور کہین یہ پرابلم صحیح زیادہ سڑکن ہز. سامعین, آپ کو انتظار ہوگا ہمارے انعامی سوال کا, لیکن اس سے پہلے جانتے ہیں پچھلے انعامی سوال کا جواب اور انعام جیتنے والے شخص کا نام. 33ویں شمارے میں ہم نے آپ سے پوچھا تھا کہ اس شمارے کے سنگمیل سیگمنٹ میں ہم نے کس بارے میں بات کی, جس کا صحیح جواب ہے امریکن ریولوشن. اس سوال کا جواب ہمیں کئی لوگوں سے موصول ہوا ہے, لیکن قرہ اندازی کے ذریعے جو نام انعام کا حقدار پایا گیا ہے وہ ہے پنجگامہ پلوامہ کی ذریت نبی, جو کہ 10ویں جماعت کی طلبہ ہے. انعام آپ کو بہت بہت مبارک. مزید جانکاری ہم آپ کو ای میل کے ذریعے ارسال کریں گے. ہمارا آج کا انعامی سوال ہے, سب سے پہلے کھیلی جانے والی کمپیوٹر گیم کون سی ہے؟ آپ کا جواب ہمیں 2 ہفتوں کے اندر اندر مل جانا چاہیے. ہمارا پتہ ہے پیش قدم, ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم, اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اونتی پورہ. یا آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں. ہمارا ای میل آئی ڈی ہے پیش قدم peshkadam@gmail.com. آج کا انعامی سوال پھر سے سن لیجئے. سب سے پہلی کھیلی جانے والی کمپیوٹر گیم کون سی ہے؟ تو اسی کے ساتھ پیش قدم کا یہ شمارہ اختتام پذیر ہوتا ہے. تو دیجئے اپنے میزبان سجاد کوتھرو اور مجھے عمر بالا کو اجازت. خدا حافظ. سب سے الگ ہے سب سے جدا, سنو ایک نئی آواز, باتیں نئی ہیں نیا انداز, سنو ایک نئی آواز, دل سے ہے آپ کے ساتھ نیا ہے یہ پیش قدم. آپ پیش قدم کو سن سکتے ہیں FM 102.6 MHz پہ اتوار کو صبح 9:15 پر, اور اسی پروگرام کو آپ دوبارہ سن سکتے ہیں بدوار کو شام 6:30 پر.